नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। अमरीकी सदर ट्रंप की यके बाद देगरे भारत के बारे की गई सोशल मीडिया पोस्टों ने भारतीयों को हिलाकर रख दिया है कि ये क्या हो गया। पूरे भारत में हैरानी के साथ साथ परेशानी भी है कि आखिर सदर ट्रंप पर पाकिस्तान ने कौन सा जादू कर दिया है कि वो भारतीय वजीर आज़म मोदी की साख को मुसलसल खराब कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान की सियासी और फौजी क़यादत की तारीफें कर रहे हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को व्हाइट हाउस में लंच पर बुलाया गया और अब हर जगह अमरीकी सदर उनकी तारीफें कर रहे हैं। अभी भारत सदर ट्रंप की पाकिस्तान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के बारे तारीफों के गम से ही नहीं निकल रहा था कि सदर ट्रंप ने अब भारत पर 25% टैरिफ आयद कर दिया है और साथ रूस से असला और तेल खरीदने पर जुर्माना आयद करने का ऐलान भी किया है। भारत पर टैरिफ आयद करने के बाद सदर ट्रंप ने पाकिस्तान के साथ ट्रेड डील का ऐलान भी किया है। उन्होंने पाकिस्तान में तेल की पैदावार के हवाले से अमरीकी ताआवुन का ऐलान करते हुए कहा कि इस मकसद के लिए एक मुश्तरका कमेटी बनाई जाएगी। इस मौका पर उन्होंने भारत के जख्मों पर मजीद नमक छिड़कते हुए कहा कि क्या पता किसी रोज भारत पाकिस्तान से तेल खरीद रहा हो। भारत अब तक तो कोशिश कर रहा था कि वो सदर ट्रंप को जवाब ना दे कि उन्होंने भारत और पाकिस्तान में जंग बंदी कराई थी। अगरचे बीजेपी हुकूमत के अरकान या वज़रा इससे इनकारी हैं, लेकिन वजीर आज़म मोदी ने अब तक अपने मुंह से ट्रंप का नाम नहीं लिया। लेकिन अब जब ट्रंप ने भारत को इतना बड़ा झटका दिया है तो नरेंद्र मोदी कब चुप रहेंगे। मुआशी माहिरीन ये कह रहे हैं कि अमरीकी सदर के इन गैर मामूली ऐलानात के बाद भारतीय करेंसी पर दबाव बढ़ेगा और डॉलर के मुकाबले में भारतीय करेंसी की कदर में खातिर खाह कमी होगी, जिसका मतलब है कि भारत में आने वाले दिनों में दरामदात महंगी होगी, जिससे वहां महंगाई बढ़ेगी और धीरे धीरे अवाम मोदी के खिलाफ हो सकती है। भारत सऊदी अरब और रूस से तेल मंगवाता है। करेंसी की कदर कम होने से उसे वो तेल भी महंगा मिलेगा। भारत ने जब से अपनी अना या गरूर में सदर ट्रंप के पाक भारत जंगबंदी में अदा किए गए किरदार से इनकार कर दिया और बल्कि शुरू किया, तब से नरेंद्र मोदी और सदर ट्रंप के माबैन एक सर्द मोहरी आना शुरू हो गई थी। भारत ये नहीं चाहता था कि अमेरिका पूरी दुनिया के सामने ये बात करे कि जंग बंदी उसने कराई है और यूं लगे कि अमेरिका कभी भी भारत को एक फोन करके घुटनों पर ला सकता है। अब तक भारतीय सियासतदान और उनका मीडिया पाकिस्तान को ताने देते थे कि इस्लामाबाद वाशिंगटन से आए एक फोन पर ढेर हो जाता है, जबकि भारत को झुकाने की किसी को जरूरत नहीं। भारत की दुनिया को जरूरत है, ना कि भारत को दुनिया की। यूं भारत और भारतीयों के अंदर एक अजीब सा तकब्बुर भर गया था, जो नरेंद्र मोदी के दौरे हुकूमत में मजीद उभर कर सामने आना शुरू हो गया और अवाम ने यह नारा लगा दिया कि मोदी है तो मुमकिन है। हुकूमत में आने के बाद मोदी ने यहां तक कहा कि दुनिया जान ले कि अब भारत का वजीर आजम कोई आम बंदा नहीं, बल्कि 56 इंच की छाती रखने वाला मोदी है। ये पहला लीडर था जो अपनी छाती की लंबाई आवाम को बताकर अपनी बहादुरी की मिसाल दे रहा था। शायद इसका मतलब मनमोहन सिंह और कांग्रेस का इमेज खराब करना था, क्योंकि मनमोहन सिंह को एक टेक्नोक्रेट और सॉफ्ट वजीर आजम समझा जाता था। अगरचे मनमोहन को जदीद भारतीय कानून का गॉड फादर समझा जाता है, जिन्होंने 1990 की दहाई में कांग्रेस के वजीर आजम नरसिंहा राव के दौर में वजीर बनकर जो मुआशी इस्लाहात मुतारिफ कराई थी, इनकी बदौलत भारत आज एक बड़ी मईशत बन चुका है। ऐसा मुल्क जिसके पास 60 करोड़ से ज्यादा की मिडिल क्लास है, जो मुआशी ग्रोथ में अहम किरदार अदा कर रही है। इसके बाद मोदी ने भारतीयों को यह नारा दिया कि अगर भारत माता को अजीम बनाना है या कदीम हिंदू सल्तनत को बहाल करना है तो फिर मोदी का हुकूमत में रहना जरूरी है, क्योंकि मोदी है तो मुमकिन है। इस तरह मोदी को लार्ज देन लाइफ शख्सियत बनाकर पेश करने का काम शुरू हुआ। मोदी ने हर भारतीय को यकीन दिलाया कि वो चीन से भी टक्कर लेगा
اور جو کام وزیر اعظم نہرو 1962 میں نہ کر سکے اور چین کو بھارتی علاقہ دے بیٹھے تھے، مودی آئندہ ایسا نہیں ہونے دے گا۔ بھارت پاکستان کو گھس کر مارے گا۔ دنیا اب ہمارے پاس آئے گی کیونکہ ہمارے پاس بزنس ہے، سب سے بڑی مڈل کلاس ہے اور معاشی و فوجی طاقت ہے۔ مودی نے پاپولسٹ لیڈر کا راستہ لیا کہ عوام کو ایسے خواب دکھاؤ کہ وہ خود کو بھگوان سمجھے۔ مسلمان اور دیگر اقلیتوں کے خلاف نفرت کو عروج پر پہنچا کر مودی نے ایک ایسی ٹیم بنائی کہ لگتا تھا دنیا 3 لوگ چلائیں گے۔ بھارتی وزیر اعظم مودی، وزیر داخلہ امیت شاہ اور وزیر خارجہ ایس جے شنکر، ان تینوں نے بھارتیوں کے اندر ایسی ہوا بھری کہ لوگ انہیں بھارت کا مسیحا سمجھنے لگے۔ مودی کے دور حکومت میں یہ تاثر مزید گہرا ہوا کہ دنیا کا ہر ملک بھارت سے کاروبار کرنا چاہتا ہے، یہاں سرمایہ کاری کا خواہش مند ہے کیونکہ بھارت کے پاس خریدار اور ڈالرز ہیں۔ اس سارے منظرنامے میں پاکستان ان کے نزدیک چونٹی سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتا تھا۔ سوشل میڈیا پر ہر بھارتی پاکستان کا مذاق اڑاتا کہ کیا پدی اور پدی کا شوربہ۔ ہمارے بھارتی دوست اکثر غرور و تکبر سے کہتے کہ چھوڑو یار، ہم لوگوں سے اب تمہارا کوئی مقابلہ نہیں، اب ہماری ٹکر چین اور باقی دنیا سے ہے۔ ان کے اندر مودی اور ان کی بھگت جو ہوا بھرتے گئے، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اپنے عوام کو خوش کرنے کے لیے مودی اب صدر ٹرمپ سے ٹکر لے بیٹھا ہے۔ اگر مودی کا وزیر خارجہ یہ کہہ دیتا کہ جی ہاں ٹرمپ انتظامیہ کا پاک بھارت جنگ بندی میں کردار ہے، تو کون سا آسمان گر پڑتا۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر ٹرمپ کا کردار تسلیم کیا تو ہمارے ہاں کون سا آسمان ٹوٹ پڑا۔ کیا کوئی پاکستانی اس وقت شہباز شریف سے جنگ بندی میں صدر ٹرمپ کے کردار کا ذکر کرنے پر ناراض ہے؟ پاکستانی عوام نے تو اسے اچھا سمجھا کہ صدر ٹرمپ نے 2 ملکوں کے درمیان جنگ بندی رکوا دی، لیکن بھارت میں اس کے الٹ ہوا۔ وہاں پاپولسٹ لیڈر مودی نے 11 برسوں میں اپنے فالوورز کو اتنے اونچے بانس پر بٹھا دیا کہ وہ یہ سن ہی نہیں سکتے کہ مودی کو صدر ٹرمپ نے کہا کہ جنگ بند کرا دو، اور اس نے فوراً حکم کی تعمیل کر دی۔ بھارتی عوام سمجھتے ہیں کہ مودی کا بھارت اتنا عظیم ملک ہے جس کے سامنے صدر ٹرمپ کی کوئی حیثیت نہیں۔ یہی المیہ ہوتا ہے جب پاپولسٹ لیڈر اپنے عوام کو خوابوں کی دنیا میں لے جاتا ہے جس سے ملک اور جمہوریت کو نقصان ہوتا ہے۔ پاپولسٹ لیڈر عوام کی نبض پر ہاتھ رکھ کر اسے عظیم بنانے کا خواب دکھاتا ہے اور ذیلی عظمت کی وہ کہانیاں گڑھ لیتا ہے کہ اس کے فالوورز تصور ہی نہیں کر سکتے کہ ان کے لیڈر کو کوئی نیچا بھی دکھا سکتا ہے۔ اس وقت بھارت شدید مشکل میں آ گیا ہے کہ امریکہ نے بھارت کو پہلی دفعہ بڑا جھٹکا دیا کہ جاؤ، ہمیں تمہاری ضرورت نہیں، ہم چین سے خود ڈیل کر لیں گے، آپ چین کے نام پر ہمیں بلیک میل نہ کرو۔ لیکن مودی کے فالوورز کو یقین ہے کہ ان کا وزیر اعظم اتنا مہان ہے کہ بہت جلد صدر ٹرمپ اپنے گھٹنوں پر بیٹھ کر ان سے معافی مانگے گا۔ اگر یقین نہیں آتا تو ٹویٹر ایکس پر جا کر ٹویٹس پڑھ لیں جہاں مودی کے بھگت تکبر سے پوچھ رہے ہیں کہ ٹرمپ کب معافی مانگے گا ہمارے 56 انچ چھاتی والے مودی سے۔ یہ ہے پاپولسٹ لیڈر کا سیر کہ اس کے فالوورز اسے انسان نہیں بھگوان سمجھ لیتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، ویڈیو کو شیئر کریں اور اگر چینل پر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن نشان کال کر پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔